बिदर के दौरे का करने का मौका मिला और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इतने बड़े बड़े आस्थानों पे जाने का मौका मिला, हाजिरी देने का मौका मिला, ये मेरी खुशनसीबी है। आज बंदा नवाज के सदर रहमतुल्लाह के जो पोते हैं उनके आस्थाने पे हजरत अबुल फैज़ रहमतुल्लाह के आस्थाने में मौका दिया मिला है, हाजिरी का हाजिरी दी है, दुआएँ भी की हैं। बुजुर्गान दीन के आस्थाने हमेशा से अमन आस्ती का मरकज़ रहे हैं और यहाँ आकर के जो सुकून मिलता है वो कहीं जाके नहीं मिलता। ये बुजुर्गान दीन के आस्थाने हैं जहाँ लोग जुग दर जुग जुड़ते चले जाते हैं और अपनी अकीदत का नजराना पेश करते हैं और अपनी जो भी नेक दुआएँ ख्वाहिशात हैं उसको पूरा पाते हैं। ये आस्थाने ऐसे हैं जो हमारे मुल्क की गंगो जमनी तहजीब की बड़ी बहुत बड़ी मिसाल हैं, जहाँ बराह राज हर मज़हब का आदमी बिना कैद रंगो नस्ल हाज़िरी देता है और अपनी दुआएँ अपनी मुरादें पूरी पाता है। इन आस्थानों को आबाद करना, इनका डेवलपमेंट करना हमारी ज़िम्मेदारी है और जो इन आस्थानों से जुड़े हुए सूफ़ी सज्जादगान उनको आगे आकर के इस मुल्क की गंगा जमनी तहजीब में और कायम रहे, मुल्क में अमन व अमान कायम रहे, कम्युनल हारमोनी कायम रहे, इसके लिए काम करना चाहिए, इस मुल्क की तरक्की में अपना योगदान देना चाहिए। तमाम लोग मिलजुल के रहें, यहाँ से जो मैसेज जाता है वो तमाम लोगों के दिलों पर असर करता है। तो यहाँ के सज्जादा नशीन साहब से मुलाकात हुई, बड़ी खुशी हुई, ये लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला इनकी खदमात को कबूल फरमाए, इनके दर्जात बुलंद फरमाए और आप तमाम हाजरीन जितने हैं यहाँ के बिदर के लोग इनको इन बुजुर्गान दीन के साए में बनाए रखें, आमीन।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سید شاہ نصیر الدین حسینی صاحب قبلہ جانشین دیوان جی اجمیر شریف، آج بارگاہ سیدنا خواجہ ابو الفیض رحمۃ اللہ علیہ پر تشریف لائے ہم تمام خانوادے کے افراد باب داخلہ صدر دروازہ سے آپ کا استقبال کیے، آپ کا خیر مقدم کیے، آپ بارگاہ پر تشریف لائے اور سرکار ابو الفیض رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار اقدس پر پہنچ کر فاتحہ قانی اور پھول کا نذرانہ پیش کیے. اس کے بعد میرے والد قبلہ سجادہ نشین درگاہ حضرت خواجہ ابو الفیض آپ کی شال پوشی اور گل پوشی کیے اور سرکار ابو الفیض رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی سوانح عمری پر مبنی ایک نایاب کتاب جس کو تذکرہ ابو الفیض کہا جاتا ہے وہ کتاب آپ کو تحفتاً پیش کی گئی. سید شاہ نصیر الدین حسینی صاحب قبلہ کی آمد آمد پر بارگاہ ابو الفیض پر ہم سب ان کا استقبال کیے، خیر مقدم کیے اور آپ نے جو تحریک، جو مشن کو لے کر آگے بڑھے ہیں، جو کام کر رہے ہیں سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی تعلیمات کا، ہم تعاون کرتے ہیں اور آپ کا ساتھ دیتے ہیں. اور میں یہ بالخصوص کہنا چاہوں گا کہ ہمارے اپنے ملک میں بالخصوص کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک، گجرات سے لے کے آسام اور بنگال تک، ہمارے ملک کو محبت کی ضرورت ہے، ہمارے ملک کو امن کی ضرورت ہے، ہمارے ملک کو عافیت کی ضرورت ہے. اس موقع پر غریب نواز کا قول پیش کرنا چاہوں گا، محبت سب سے، نفرت کسی سے نہیں. یہ قول کو آگے لے جانے کی ضرورت ہے اور یہ قول پر ہم تمام کو عمل کرنے کی ضرورت ہے. جب یہ قول پر عمل ہوگا، محبت سب سے، نفرت کسی سے نہیں، انشاءاللہ پورے ملک میں انقلاب آئے گا. واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.